पाकिस्तान और IMF के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब, एलामिया जारी। IMF कर्ज प्रोग्राम की अगली किस्त देने पर राजी। पाकिस्तान और IMF के दरमियान स्टाफ लेवल मुआहदा तय पा गया। मुआहदे के तहत पाकिस्तान को मजमूई तौर पर $2.3 अरब मिलेंगे। IMF की पाकिस्तानी मईशत की बहाली की तारीफ। गुज़श्ता 18 माह में पाकिस्तान की मुआशी कारकर्दगी बेहतर रही। कर्ज प्रोग्राम पर अमल दरामद से तवानाई के नरखों में कमी आ सकेगी। आलमी सतह पर चैलेंजेस के बावजूद पाकिस्तान ने एतमाद को बहाल किया। पाकिस्तान में महंगाई की शरह 2015 की कम तरीन सतह पर रिकॉर्ड की गई। सख्त मॉनिटरी पॉलिसी के बायस महंगाई की शरह को कंट्रोल किया जा सकेगा। पाकिस्तान को समाजी तहफ़्फ़ुज़, तालीम और सेहत के शोबे का बजट बढ़ाना होगा। मौसमियाती तब्दीलियों के असरात से बचने के लिए नया कर्ज प्रोग्राम मुआविन साबित होगा। पाकिस्तान को पानी के इस्तेमाल को मुअस्सर और बेहतर बनाने की ज़रूरत है। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के अहदाफ हासिल किए गए। 1 जुलाई 2025 से ज़रूरी आमदन पर इनकम टैक्स की वसूली यकीनी बनाना होगी। मुआहदे की हतमी मंजूरी IMF का बोर्ड देगा। IMF से स्टाफ लेवल मुआहदा तय पा गया। आलमी मालियाती इदारे ने मुआशी अहदाफ के हुसूल में पाकिस्तान की कारकर्दगी को सराहा। पाकिस्तान ने मुआशी इस्लाहात में खातिर खा कारकर्दगी दिखाई। IMF बोर्ड से मंजूरी के बाद मजमूई तौर पर पाकिस्तान को $2.3 अरब मिलेंगे। तवानाई के शोबे में बर वक्त इस्लाहात की गई। प्राइमरी खसारा मईशत का 1% सरप्लस रहा। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के अहदाफ हासिल किए गए। मॉनिटरी पॉलिसी से स्टेट बैंक महंगाई कंट्रोल रखने के लिए इक़दामात करेगा। वज़ारत ख़ज़ाना का एलामिया जारी। वज़ीर ख़ज़ाना का IMF प्रोग्राम पर सख्ती से कारबंद रहने का अज़्म। कहा, टैक्स, तवानाई और सरकारी इदारों से मुतालिक स्ट्रक्चरल इस्लाहात जारी रखेंगे। इसका मकसद पाकिस्तान को पायदार तरक्की की राह पर गामज़न करना है। पैदावार और बरामदात पर मबनी तरक्की हासिल की जा सकती है। मुआशी सूरत हाल में बेहतरी के समरात। तरसलात ज़र, बरामदात, दरामदात, महसूलात, नॉन टैक्स आमदनी में इजाफा। माली खसारे और महंगाई में कमी रिकॉर्ड। स्टेट बैंक के ज़खायर में इजाफा हुआ। मार्च में महंगाई बढ़ने की रफ्तार 1 से 1.5% रहने का इम्कान। अप्रैल में महंगाई बढ़ने की शरह 2 से 3% रहने की तवक्को। 8 माह में महंगाई की शरह 5.9% रिकॉर्ड की गई। गुज़श्ता माली साल इसी अरसे में महंगाई की शरह 28% थी। जुलाई फरवरी तरसलात ज़र में 32.5% इजाफा हुआ। तरसलात ज़र 23.96 अरब तक पहुँच गई। मुल्की बरामदात में 7.2% इजाफा। हजम 21.82 अरब हो गया। बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी में 41% इजाफा हुआ। ज़र मुबादला के ज़खायर 11.14 अरब तक पहुँच गए। मार्च की माहाना इकनॉमिक आउटलुक। वज़ीर तवानाई का जल्द बिजली की कीमतों में कमी करने का ऐलान। हुकूमत ने बिजली कीमतों में आवाम को रिलीफ दिया। बिजली के नरखों में मजीद कमी की जाएगी। आवाम को बिजली बिलों में मजीद रिलीफ देने के लिए इक़दामात किए जा रहे हैं। मुल्क में शम्सी तवानाई का फ़रोग़ तरजीह है। ग्रीन एनर्जी के फ़रोग़ के लिए कोशिश है। EV पाकिस्तान का मुस्तक़बिल है। इलेक्ट्रॉनिक चार्जिंग यूनिट को 71 रुपये से कम करके 39 रुपये कर दिया है। वज़ीर तवानाई अवैस लगारी का तक़रीब से खिताब। इस्लामाबाद में पाकिस्तान के पहले फास्ट EV चार्जिंग स्टेशन का इफ्तिताह किया। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत वफाक़ी काबीना का इजलास आज होगा। मुल्की सियासी और मुआशी सूरत हाल समेत 12 निकाती एजेंडे पर गौर किया जाएगा। पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री और हैवी इंडस्ट्रीज टेक्सला बोर्ड मेंबरान की तक़र्री की मंजूरी दी जाएगी। बैनुल अक़वामी तनाज़ात के हल के लिए कन्वेंशन पर दस्तखत का काबीना मंजूरी देगी। पाकिस्तान और हंगरी की दरमियान तजारती मुआहदे की मंजूरी दी जाएगी। इक़्तिसादी राब्ता कमेटी के इजलास के फैसलों की तौसीक एजेंडे में शामिल। बानी से कौन मुलाकात करेगा, कौन नहीं, PTI रहनुमाओं में ठन गई। बानी से मुलाकात करने वालों में बाबर अवान का नाम शामिल करने पर सलमान अकरम राजा का एतराज़। सलमान अकरम राजा ने मुलाकात की फहरिस्त में शामिल बाबर अवान का नाम निकलवा दिया। वही शख्स मुलाकात करेगा जिसका नाम मैं लिखवाऊंगा।
کوئی دوسرا شخص ملاقات کے لیے نام نہیں دے سکتا۔ آپ بابر اعوان کو ملاقات کے لیے بھیجیں گے تو میں اسی جگہ احتجاج کروں گا۔ آپ بابر اعوان کو روکیں گے تو ہم ملاقات کے لیے جائیں گے۔ سلمان اکرم راجہ کا جیل عملے سے مکالمہ۔ ہم بابر اعوان کو روکتے ہیں، آپ جا کر ملاقات کر لیں۔ جیل عملے کا جواب۔ سلمان اکرم راجہ، نعیم حیدر پنجوتھا، ظہیر عباس، نیاز اللہ نیازی بانی سے ملاقات کے لیے جیل گئے تو بابر اعوان بھی پیچھے چلے گئے۔ آپ نے بابر اعوان کا نام نہیں دیا، انہیں کیسے ملاقات کی اجازت مل گئی؟ صحافی کا سوال۔ ہم نے نام نہیں دیا، ہم اس پر احتجاج کریں گے، ہم ڈسپلن قائم کروائیں گے۔ سلمان اکرم راجہ کا جواب۔ 2.5 گھنٹے جیل کے گیٹ کے پاس بیٹھے رہے، ملاقات نہیں کرائی گئی۔ ملاقات نہ کرانے کی کوئی وجہ نہیں بتائی گئی۔ کیا بانی سے سارے رابطے ختم کرنا چاہتے ہیں؟ بانی کے مقدمات میں بھی تاخیر کی جا رہی ہے۔ ہمیں ایک دفعہ بتا دیں بانی سے کیا چاہتے ہیں؟ جن سے بانی ملنا چاہتے ہیں ان سے ملاقات نہیں کرائی جاتی۔ گزشتہ ہفتے کتابیں دے کر گئے، تاحال بانی کو نہیں دی گئیں۔ بانی پی ٹی آئی کی بچوں سے بھی فون پر بات نہیں کرائی جا رہی۔ بہن علیمہ خان کی اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو۔ روس اور یوکرین جنگ بندی میں اہم پیش رفت۔ ریاض میں روس اور یوکرین کے درمیان 2 اہم معاہدے طے پا گئے۔ روس اور یوکرین بحیرہ اسود میں فوجی حملے روکنے پر متفق۔ دونوں ممالک جنگی قیدیوں کے تبادلے کے لیے پرعزم۔ امریکہ اور یوکرین پائیدار اور دیرپا امن کے لیے کام جاری رکھیں گے۔ امریکہ روس کی زرعی برآمدات کی بحالی میں مدد کرے گا۔ وائٹ ہاؤس۔ حوثیوں پر حملوں سے متعلق چیٹ میں خفیہ معلومات نہیں تھیں۔ چیٹ کی تحقیقات ایف بی آئی کا مسئلہ نہیں۔ سگنل چیٹ لیک ہونے کا معاملہ قومی سلامتی کے مشیر دیکھیں گے۔ قومی سلامتی کے مشیر بہترین کام کر رہے ہیں، انہیں معافی مانگنے کی ضرورت نہیں۔ یوکرین کے معاملے پر پیش رفت ہوئی ہے۔ مشرق وسطی سے متعلق بھی پیش رفت ہو رہی ہے۔ روس سے پابندیاں ہٹانے سے متعلق درخواست آئے گی تو غور کریں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی وائٹ ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو۔ روسی صدر پوٹن کا ٹرمپ کو ان کے پورٹریٹ کا تحفہ۔ امریکی صدر کو تحفہ خصوصی نمائندوں کے ذریعے بھجوایا گیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا خوشی کا اظہار۔ ترقی پذیر ملکوں کے لیے قرض ادائیگی اجتماعی مسئلہ ہے۔ ان ملکوں کو مالی وسائل کے اخراج کا بھی سامنا ہے۔ 2022 میں ترقی پذیر ملکوں نے بیرون قرض دہندگان کو 49 ارب ڈالر سے زائد ادا کیے۔ قرض کی تنظیم نو کے طریقہ کار کی تجویز کو جزوی طور پر مسودے میں شامل کیا۔ قرضوں کی ریلیف پر جرات مندانہ موقف اختیار کیا جائے گا۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار کی گفتگو۔ حکومت کا پاکستانی صحافی کو دورے سے متعلق رپورٹس کا نوٹس۔ پاکستانی پاسپورٹ پر واضح طور پر درج ہے، یہ اسرائیل کے سفر کے لیے قابل استعمال نہیں۔ موجودہ قوانین کے تحت ایسا کوئی دورہ ممکن نہیں۔ پاکستان کا اسرائیل کے بارے میں موقف تبدیل نہیں ہوا۔ پاکستان اسرائیل کو تسلیم نہیں کرتا۔ پاکستان فلسطینی عوام کے جائز حقوق کی غیر متزلزل حمایت کرتا ہے۔ پاکستانی صحافیوں کے دورہ اسرائیل کی خبروں سے متعلق ترجمان دفتر خارجہ شفقت علی خان کا رد عمل۔